बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पूरे सिस्टम के अंदर अगर एक स्टेक इस वक्त है तो वो सदर आरिफ अलवी हैं। उनके मुतालिक बहुत ज़्यादा खबरें आती हैं। पहले बताया गया कि सदर आरिफ अलवी और इमरान खान के दरमियान राब्ता मुनक़ता हो गया है और इमरान खान जो हैं उनके मैसेजेस देख रहे हैं लेकिन उनको जवाब नहीं दे रहे। आप जानते हैं कि सदर आरिफ अलवी ने पहले भी इमरान खान और जो पावरफुल क्वार्टर्स हैं उनके दरमियान एक पुल का किरदार अदा किया था और वो ये बात सदर आरिफ अलवी भी मानते हैं। तो जब ये बात नहीं बनी तो उसके बाद अब अगली बात है और फिर इमरान खान ने ख़ुद भी माना कि जिन लोगों से सदर आरिफ अलवी के राब्ते थे अब तो वो सदर आरिफ अलवी के फ़ोन का भी जवाब नहीं देते। और फिर जब इमरान खान ने रात ख़ुद ये कह दिया कि वो मुज़ाकरात करना चाहते हैं, इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करना चाहते हैं, तो उसके बाद तो सदर आरिफ अलवी का किरदार बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन इस दौरान एक सूरत हाल ये है कि जिस तरह से चीफ जस्टिस ने सितंबर में रिटायर होना है, इसी तरह से सितंबर के अंदर ही टेन्योर ख़त्म हो जाना है सदर आरिफ अलवी का भी। लेकिन इस वक्त सवाल सिर्फ ये है कि अगर राजा रियाज जैसे लोग कह रहे हैं कि उनको अक्टूबर में इलेक्शन होता हुआ नज़र नहीं आ रहा और अगर वो कहते हुए नज़र आ रहे हैं कि कोई एक्सटेंशन का आया तो वो उस चीज़ की हिमायत करेंगे, ऐसे में फिर सदर आरिफ अलवी के हवाले से क्या खबरें मैं आपको बताना चाहता हूँ। सदर आरिफ अलवी कॉन्टीन्यूस टारगेट के ऊपर हैं। इवन कल से उनके मुतालिक खबरें चलाई जा रही हैं कि सदर आरिफ अलवी ने हुकूमती खर्च पर पूरे ख़ानदान के साथ हज पर जाने का फ़ैसला कर लिया है और मुकम्मल प्रोटोकॉल भी मांग लिया है। मेरा ख्याल है इसकी वजाहत ज़रूर आनी चाहिए कि वाक़तन सदर आरिफ अलवी सरकार के खर्चे के ऊपर हज करने जा रहे हैं या उनको सऊदी हुकूमत, क्योंकि हर साल सऊदी हुकूमत बहुत बड़ी तादाद के अंदर दुनिया भर से लोगों को शाही मेहमान बनाती है, तो इसमें ये देखना पड़ेगा। अगर तो सरकारी खर्च के ऊपर जा रहे हैं तो मेरे ख्याल से ये मुनासिब चीज़ नहीं है और इसके ऊपर ज़रूर उनकी जवाब तलबी होनी चाहिए। अब इस वक्त चीज़ें ये आ रही हैं कि चूँकि इंतज़ार नहीं किया जा रहा तहरीक इंसाफ को सिस्टम में से जहाँ जहाँ कोई वजह बनती है उसमें से माइनस करना है, तो ऐसे में अब अगर सदर आरिफ अलवी के मुतालिक खबरें शायद ये हैं कि उनको हटाया जा रहा है या उनसे इस्तीफ़ा। लेकिन इन सब बातों के बावजूद मैं आपको बताना ही चाहता हूँ कि सदर आरिफ अलवी के मुतालिक ये बताया गया था कि शायद वो इमरान खान से लाताल्लुकी या इस किस्म की, लेकिन वो तो ज़ाहिर है कि कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है, वो तो कोई सियासी ओहदा है ही नहीं। लेकिन उन्होंने चंद रोज़ पहले नईमुर रहमान जो मेयर कराची के कैंडिडेट हैं उनके साथ मुलाकात ज़रूर की थी और मेयर कराची के लिए तहरीक इंसाफ ने उनकी हिमायत भी कर रखी है, तो ये भी समझा गया था शायद ये उस तनाजुर के अंदर मुलाकात हुई है। लेकिन सवाल ये है कि अगर सदर आरिफ अलवी को हटाया जाता है, अब एक ही सिर्फ ऑप्शन है कि सदर आरिफ अलवी खुद इस्तीफ़ा दे के घर चले जाएं। इसके अलावा सदर आरिफ अलवी इस्तीफ़ा नहीं देंगे और ये बात जो है इमरान खान भी कह चुके हैं कि वो अपना जो कॉन्स्टिट्यूशनल रोल है वो प्ले करते रहेंगे। दूसरे नंबर के ऊपर चल के अगर उनको किसी और तरीके से हटाया जाता है, उनको लीव के ऊपर भेजा जाता है या मुल्क से बाहर भेजा जाता है, तो मेरे ख्याल से ये तब तक वो सदर तो रहेंगे और वो उनको हटाया नहीं जा सकता। हाँ, कायम मकाम सदर जो होता है वो चेयरमैन सेनेट बन जाता है। लेकिन एक सवाल ये है कि अगर वो रिज़ाइन भी करते हैं अपने ओहदे से तो भी वो अपने ओहदे से, ये ऐसे ही है जैसे वज़ीर आज़म अपने ओहदे के ऊपर रिज़ाइन कर दे या उसके ऊपर कुछ भी हो जाए, जब तक अगला चार्ज संभालने वाला नहीं आ जाता या निगरान सेटअप नहीं आ जाता तो तब तक वो अपने ओहदे के ऊपर बरकरार रहता है। अब सवाल सिर्फ ये है कि अगर आपने अक्टूबर के अंदर भी इलेक्शन नहीं कराना तो इसका मतलब ये है कि जो सदर का इलेक्टोरल कॉलेज है जिसके अंदर कौमी असम्बली भी शामिल होती है, जिसके अंदर जो आपकी चारों सूबाई असम्बलियाँ हैं वो भी शामिल होती हैं, अगर सदर का इलेक्टोरल कॉलेज ही मुकम्मल नहीं होगा तो फिर सदर का इलेक्शन कैसे होगा, नए सदर का इंतखाब कैसे होगा। और ऐसे में इसका मतलब ये है कि आरिफ अलवी साहब जो हैं वो अपने उस ऑफिस के अंदर मौजूद रहेंगे चाहे वो कायम मकाम हो। अगर उनका इवन आप इलेक्शन नहीं कराएंगे तो सदर आरिफ अलवी उस तक, जब तक आप इलेक्शन नहीं कराते उसके बावजूद ऑफिस में रहेंगे। लेकिन ये अफवाहें फैलाई जा रही हैं, ये ख़ास मकसद के लिए भी होती हैं कि जो तहरीक इंसाफ का वोटर है या जो इमरान खान है उसको ज़रा ये तासुर दिया जा सके कि वो सिस्टम के अंदर नहीं है। जिस तरह से आपको याद है कि हमाद अज़हर ने नई पार्टी बनने के मुतालिक बताया था कि ये बेसिकली एक जो साइकोलॉजिकल मामला है उस चीज़ को करने की हवाले से की जा रही है। अच्छा, एक मुलाकात आज हुई है और वो मुलाकात लाहौर के अंदर है। ये मुलाकात शहबाज शरीफ के और मरीम नवाज़ के दरमियान है, चूँकि मरीम नवाज़ ने आज मुल्तान शुजाबाद के अंदर जाना है, जलसे से खिताब करना है और शहबाज शरीफ ने शायद उनको यही बताया होगा कि हमने बहुत बड़ा जो बजट है वो तारीखी पेश किया है, तो आप आवाम को जाएँ और आवाम को बजट बताएँ। मेरे ख्याल से आवाम को बजट बताने की ज़रूरत नहीं है। एक तो आवाम को खुद उनकी जेब बता रही है उनके साथ क्या हाल है, फिर कल से
پاکستان کے اندر جو لوڈ شیڈنگ کی صورتحال ہے وہ ایک الگ کیفیت اختیار کر چکی ہے. تو میرے خیال سے جو جلسے جلوس ہے ان سے بات نہیں بنے گی بلکہ نون لیگ کو خود سے آئیڈیا ہو جائے گا. اچھا ایک بات اور میں آپ کو جو بتانا چاہتا ہوں کہ ہمیں باقی سب کا تو نہیں پتہ لیکن پاکستان کی تاریخ کے اندر شاید یہ پہلا موقع ہوگا کہ جب بینچز کے اوپر بیٹھے ہوئے اپوزیشن کے کسی شخص نے کہا ہوگا کہ حکومت نے شاندار بجٹ پیش کیا ہے, بالکل مناسب بجٹ ہے. اب جہاں تک بات ہے جو عمران خان کو چھوڑ کے گئے ہیں, کیونکہ کہا یہ گیا کہ راجہ ریاض بھی جائیں گے تو اس کے متعلق یہ بتایا گیا ہے کہ جو راجہ ریاض ہیں ان کا جی وہ جہانگیر ترین کے پاس نہیں جائیں گے, وہ نون لیگ میں جائیں گے. ان کا ذہن بنایا ہوا ہے انہوں نے کیا کرنا ہے. دوسرا انہوں نے بتایا کہ نون لیگ ان سے کیا گیا جو وعدہ ہے وہ ضرور نبھائے گی. لیکن اس خبریں مختلف سوشل میڈیا کے اوپر یا مختلف جیسے جنید اقبال ہیں انہوں نے بھی دعویٰ کیا ہے اور بھی بہت سارے لوگ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ جو لوگ عمران خان کو چھوڑ کے گئے ہیں جنہوں نے نئی پارٹی بنائی ہے, ایک تو ان کے چہرے کے ایکسپریشنز بتا رہے تھے کہ وہ مرضی سے گئے ہیں یا پھر ان کو وہاں پہ لے جایا گیا ہے. پھر اس کے بعد خبریں یہ آ رہی ہیں کہ ظاہر ہے کہ ان کو بہت زیادہ ریئیکشن کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے سوشل میڈیا کے اوپر اپنے حلقوں کے اندر, اور اب تو بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ کمپنی نہیں چلے گی, یہ کمپنی ریئیکشن تو ضرور ہے. آپ کو ایکٹیویٹی نظر آ رہی ہوگی کہ کتنے کوئی بڑے نام ایسے آ گئے ہیں جس پہ آپ کہیں جی واقعتاً چند دنوں کے اندر وہ ایک نیا مومنٹم بلڈ ہو گیا. اب بتایا گیا ہے کہ مختلف نام ہے, میں نام نہیں لیتا, مختلف رہنماؤں کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ وہ استحکام پارٹی جو ہے وہ تو بالکل وہ جس طرح سے توقع تھی اس طرح سے نہیں کر پائی, اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ تحریک انصاف سے واپس بھی رابطے کر رہے ہیں. اس قسم کی باتیں کبھی کبھار ویسے بھی چلا دی جاتی ہیں. اب یہ ویٹ کرنا پڑے گا اور آئندہ دیکھنا پڑے گا کہ کون لوگ شامل ہوتے ہیں. اگر تو شمولیت کا سلسلہ جاری رہتا ہے, جیسے ایک پرویز خٹک والی خبریں چلائی گئی, جی پرویز خٹک شامل ہو رہے ہیں, جی پرویز خٹک کا رابطہ ہو گیا, جی پرویز خٹک کے معاملات طے ہو گئے. پھر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پرویز خٹک نے خود سے اس بات کی تردید کر دی, نہ ان کی کوئی ملاقات ہوئی ہے, نہ ان کی کوئی بات ہوئی ہے, نہ معاملات طے میں. پھر ان کا کوئی ارادہ بھی نہیں ہے کہ ایسی چیز کرنے کے حوالے سے. ہاں پیپلز پارٹی کے حوالے سے بہت کام ہو رہا ہے اور زرداری صاحب نے ڈیرے لگائے ہوئے ہیں. تو اب بتایا گیا جی پیپلز پارٹی میں سیاسی شخصیات کی جو شمولیت ہے اس کا سلسلہ مزید جاری ہے اور 14 مزید شخصیات. اچھا پیپلز پارٹی میں وہ ہوا بنانی ہے چونکہ, تو یہ کہا جا رہا ہے کہ جی یہ بھی شامل ہو گیا, وہ بھی شامل ہو گیا. پوچھا جاتا ہے کون شامل ہوا ہے یا اس کا اپنے حلقے کے اندر کیا ہے, تو پتہ یہ چلتا ہے کہ کوئی محلے کا کونسلر لیول کا ہے, کوئی چیئرمین لیول کا ہے. تو اس سے تو کوئی پیپلز پارٹی کا ووٹ پنجاب کے اندر بڑھتا ہوا ہمیں نظر نہیں آ رہا. دوسری جانب ایک اور بات جو ہے, عمران خان نے چونکہ مذاکرات کی پیشکش کی تو آج مریم اورنگزیب جو ہیں وہ حکومت کی طرف سے آج رد عمل باضابطہ دیا. ان کا سیاستدانوں سے بات سیاستدان اور صرف جمہوری شخص کرتا ہے اور ان کا اصل میں تلاش کندھے اور بیساکھی کے سہارے کی ہے جو اب میسر نہیں ہے. یعنی عمران خان کے حوالے سے وہ فرما رہی تھی کہ جناب وہ عمران خان کو اب بیساکھی اور سہارے کی مدد چاہیے اور وہ اس کی تلاش میں ہیں. تو چونکہ سیاستدان جو ہیں وہ سیاستدانوں سے بات کرتے ہیں, لیکن ایک بات یہ تھیوریٹیکلی بات ٹھیک ہے کہ سیاستدانوں کو سیاستدانوں سے ہی بات کرنی چاہیے, یہ بات درست ہے, لیکن کچھ پریکٹیکل چیزیں پاکستان کے اندر ہے. اگر آپ یہ کہیں کہ پاکستان میں پرائم منسٹر کا عہدہ پاورفل ہے تو یہ غلط بات ہے. آپ کہیں کہ پرائم منسٹر پاکستان کے فیصلے کرتا ہے, وہ کوئی بھی پرائم منسٹر ہو, تو یہ غلط بات ہے. اور یہ تو عمران خان خود مانتے ہیں کہ حکومت میں تو ہم تھے لیکن فیصلے کہیں اور ہو رہے تھے, جس کو آپ کہتے ہیں کہ اقتدار تو آپ کے پاس ہوتا ہے, اختیار آپ کے پاس نہیں ہے. تو عمران خان پریکٹیکلی بات ٹھیک کر رہے ہیں کہ جہاں اختیار ہے وہیں بات کرنی چاہیے, اقتدار والے بھی اسی پیج کے اوپر ہوتا ہے. دوسری جانب ایک اچھی خبر یہ ہے کہ فچ جو ریٹنگز کی ایجنسی ہے انہوں نے یہ بتایا ہے کہ پاکستان کے جو روپے کی قدر میں مزید کمی کا امکان نہیں ہے. اللہ کرے ایسا ہی ہو کہ پاکستان کا روپیہ جو ہے وہ سٹیبل ہو اور پاکستانیوں نے جو پچھلے چند مہینوں سالوں کے اندر ہم نے جس کرائسس میں سے گزر رہے ہیں اللہ کرے ہم اس میں سے نکلیں. لیکن ظاہر ہے کہ پاکستان کی جو اکنامک سچویشن ہے وہ کوئی بہت سائنس نہیں ہے, ہم سب کو پتہ ہے کیا حال ہے, بس اب دعا ہی کر سکتے ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.